मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको एक ऐसा रुला देने वाला वाक़या सुनाने वाले हैं कि जब एक हाफिज़े कुरान लड़की को कब्र में दफन किया गया तो उसकी कब्र में आग जलने लगी। आखिर उस लड़की ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था जिसे अल्लाह पाक ने दुनिया के लिए इसको इबरत बना दिया। इस वाक़ये को जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। मोहतरम नाजरीन, ये वाक़या हम उसी लड़की की शौहर की ज़बानी सुनते हैं। मेरा नाम मोहसिन है। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद था। हमारे घर में कुल 4 अफराद रहते थे। मैं, मेरे माँ बाप और एक मेरी बेवा फूफू जो मेरी दूसरी माँ जैसी थी। मैं जब कॉलेज में पढ़ता था तब मेरी वालिदा का इंतकाल हो गया और हम 3 लोग बाकी रह गए। माँ को खोने का गम मुझ पर बहुत भारी साबित हुआ था। मेरी माँ बहुत नेक औरत थी। मुझे मेरी फूफू और मेरे अब्बा ने माँ का गम भुलवाने के लिए बहुत सहारा दिया था। वो हर वक्त मेरे साथ लगे रहते और दोनों कोशिश करते थे कि मुझे अकेला ना होने दे। मैं हमेशा से ही उनकी तवज्जो का मरकज रहा। फिर मैं कुछ अरसे के बाद संभल चुका था और दोबारा से अपनी तालीम का सिलसिला शुरू कर दिया। मैं पढ़ाई से फारिग हुआ तो मेरी फूफू को मेरी शादी का शौक सताने लगा। मैंने हामी भरी तो जोरों शोरों से मेरे लिए लड़की तलाश की जाने लगी। तब मेरी फूफू को अपने मरहूम शौहर के खानदान में से एक लड़की का ख्याल आया जिससे फूफू का अब भी मिलना जुलना रहता था। उन्होंने हमें बताया था कि वो लड़की कम उम्र में ही बहुत ज़्यादा संजीदा और नेक थी। उसके वालिदैन नहीं थे और वो 2 बहनें थी। सिर्फ एक छोटा भाई था। उसने बहुत बहादुरी से हालात का मुकाबला किया था और अपने दोनों बहन भाइयों को अकेला पाल रही थी। वो खुद बहुत पढ़ी लिखी तो नहीं थी। वो नमाजी और हाफिज़े कुरान थी। घर में बच्चों को कुरान मस्जिद पढ़ाया करती थी और उसकी दुआ और उसके दिए हुए कुरान तावीज़ात से बहुत ज़्यादा असर रखते थे, जिसकी वजह से वो थोड़ा बहुत कमा कर अपने घर चला रही थी। मैंने ये सब सुना तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ। मैंने उसे देखे बिना ही उसके लिए हामी भर ली और फूफू ने पहले ही फुर्सत में ही उसके खानदान के भरोसे मशवरा करके मेरा रिश्ता उस लड़की से तय कर दिया और जल्द शादी भी तय कर दी। मेरा रिश्ता तय हुआ तो मेरी बीवी ने यही शर्त रखी थी कि वो बाद में भी अपनी बहन की शादी होने तक, भाई की तालीम पूरी होने तक इन दोनों की माली इमदाद करती रहेंगी। मुझे इस बात से कोई एतराज़ नहीं था, बल्कि मैंने सोच लिया था कि अगर मुझसे भी कोई मदद हो सके तो मैं ज़रूर किया करूँगा। रिश्ता तय होने के बाद हमारी शादी कर दी गई। मैंने अपनी बीवी को देखा तो उसका आशीर हो गया। वो न सिर्फ अच्छी सीरत की मालिक थी बल्कि बहुत ही खूबसूरत थी, हसीन ज़मील थी। उसके साथ कुछ दिन रहकर ही मैं उसके बहुत करीब हो गया था। वो हमेशा दूसरों की मदद करके तैयार रहती थी। मेरी बीवी ऐन मेरी फूफू की बताई हुई बातों के जैसी थी। उसने कभी भी मुझे कोई परेशानी नहीं दी थी और मेरे आराम व सुकून का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी। हमारे घर में खुशहाली और सुकून था, बस सिर्फ औलाद की कमी थी। वो मुझे महसूस तो बहुत ज़्यादा होती थी, मगर अपनी बीवी के सब्र से मुझे बहुत सहारा मिला हुआ था। हमारी शादी के तीसरे साल ही मेरे अब्बा वफात पा गए। अपने अब्बा की वफात और अपनी बे औलादी ने मुझे कुछ ज़्यादा ही बेसुकून कर दिया था। मेरे अंदर सब्र और शुक्र ख़त्म होने लगा। ऐसे में मेरी बीवी थी जो मुझे हर वक्त अल्लाह की मेहरबानी और नेमतें याद दिलाया करती थी। वो मुझे सब्र की तलकीन करती रहती थी। मैं हैरान था कि वो एक लड़की होकर मुझे हौसला दिया करती थी। हालांकि हमारे खानदान वालों ने हमारा जीना मुश्किल कर रखा था कि हमारी औलादें क्यों नहीं हो रही, और मेरी फुफू तो उठते बैठते ठंडी आहें भरने लग रही थी और मेरी बीवी को बहुत ज़्यादा बातें सुनाया करती थी, यूँ जैसे सब कुछ मेरी बीवी के हाथ में हो। मैं अपनी फुफू को बहुत ज़्यादा समझा कर थक चुका था।
الٹا وہ ہم دونوں سے لڑنے لگتی اور ہمیں علاج کروانے کا کہا کرتی تھی تاکہ ہماری اولاد ہو سکے۔ اس پریشانی میں وقت گزرتا گیا۔ جب ہماری شادی کو 6 سال ہونے والے تھے تب ہمیں اولاد کی خوشخبری مل گئی۔ شادی کے اتنے سال بعد اللہ کو میری بیوی کا صبر پسند آ ہی گیا تھا اور ہمیں اولاد کی خوشخبری ملی۔ ان دنوں میں بہت زیادہ خوش تھا اور اپنی بیوی کا بہت زیادہ خیال رکھا کرتا تھا، کیونکہ ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ میری بیوی کو بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ میرا بس نہیں چلتا تھا کہ میں اپنی بیوی کو بستر سے نیچے اترنے دوں۔ ہماری بہت زیادہ احتیاط اور دعاؤں کے باعث اللہ تعالیٰ نے ہمیں صحت مند اور پیارا سا بچہ عطا فرمایا، مگر بچہ پیدا ہوتے ہی میری بیوی کی طبیعت ایک دم سے بگڑ چکی تھی۔ میں نے ایسا بالکل نہیں سوچا تھا کہ بچہ ہوتے ہی میری بیوی کو کھو دوں گا۔ اپنی بیوی کی طبیعت کا سن کر میں نے اللہ سے اس کی زندگی کی بہت دعائیں مانگی، مگر میری دعائیں رد ہو گئی اور میری بیوی اللہ کو پیاری ہو گئی۔ میں غم سے بے حال ہو رہا تھا۔ سب جاننے والے میرے لیے افسوس کا اظہار کر رہے تھے اور میں غمزدہ سا ایک کونے میں بیٹھا رو رہا تھا۔ جب اس کو غسل وغیرہ دے کر ہم قبرستان پہنچے تو آسمان پر بالکل سیاہ بادل پھیلا ہوا تھا اور دن کے وقت بھی ایسا لگ رہا تھا جیسے رات کا شمع ہو۔ یوں ہی میری بیوی کو دفن کر دیا گیا۔ نہایت تیز بارش شروع ہو گئی اور ایسے میں طوفانی ہوائیں بھی چلنے لگی کہ سب حیران پریشان۔ بیوی کو دفن کرنے کے بعد ہم سب اپنے اپنے گھروں میں پہنچ چکے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے موسم بھی میرے ساتھ میری بیوی کا موت کا غم منا رہا ہو۔ رات دیر تک تیز طوفانی جھگڑے چلتے رہے۔ میرے بچے کو ہر وقت میری بیوی کے گھر والوں نے سنبھالا ہوا تھا اور وہ لوگ بھی میرے گھر میں رہ رہے تھے، اسی لیے میں بھی بچے کی طرف سے بے فکر ہو کر اپنے کمرے میں اکیلا بیٹھا اپنی بیوی کو یاد کرتا رہتا تھا اور اسے یاد کرتے کرتے میری آنکھ لگ جاتی۔ صبح کے قریب میں نے خواب دیکھا کہ میری بدحال سی بیوی بہت بری طرح رو رہی ہے۔ اپنی بیوی کو اتنی بری طرح روتا دیکھ کر میں تڑپ اٹھا تھا اور عین اسی وقت میری آنکھ کھل گئی۔ باہر تو پانی، بارش اور ہوائیں تھم چکی تھی اور آسمان صاف ہو چکا تھا۔ اب مجھے خواب پریشان کر رہا تھا۔ میں نے ہمیشہ اپنی بیوی کو ہنستے مسکراتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس کا اس حال میں رونا اور اس طرح اس کا رونا مجھے بہت زیادہ پریشان کر رہا تھا۔ اس طرح خواب میں رونا مجھے بھی بہت گھبراہٹ میں مبتلا کر رہا تھا۔ میں نے گھڑی پر وقت دیکھا تو فجر کا وقت تھا۔ میں نے اٹھ کر فجر کی نماز ادا کی، اپنی بیوی کی مغفرت کی دعا کرنے لگا۔ ویسے تو مجھے پورا یقین تھا کہ میری بیوی جیسی نیک اور نمازی اور حافظ قرآن عورت کو اللہ نے قبر کی تنگی سے بھی نجات دے دی ہوگی۔ میں نے دعا کی، ہاتھ اٹھائے، کمرے سے باہر جھانکا تو سب لوگ نماز پڑھنے میں مصروف تھے۔ میں نے اپنے بیٹے کا پوچھا تو میری بیوی کے بھائی نے مجھے بچہ لا کر دیا۔ وہ سکون سے سو رہا تھا۔ میں مطمئن ہو گیا اور کتنی دیر تک اپنے بیٹے کو سینے سے لگا کر بیٹھا رہا۔ اپنے بچوں کو پیار دے کر میں گھر سے نکل کر سیدھا قبرستان پہنچ گیا۔ میں اپنی بیوی کے لیے قرآن پڑھنا چاہ رہا تھا اور کچھ رات والے طوفان کے بعد میں اس کی قبر کی حالت کا بھی اندازہ لگانا چاہ رہا تھا۔ میں قبرستان پہنچ کر اپنی بیوی کی قبر کے پاس پہنچا تو اس کی قبر کی حالت دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ میرا دل خوف سے پھٹنے والا ہو رہا تھا کہ جس عورت کو میں نیک اور جنتی سمجھ رہا تھا اس کی قبر پر ایسا عذاب آیا ہوا تھا کہ مجھ جیسا مضبوط سے مضبوط مرد بھی اندر سے گر چکا تھا۔ میری بیوی کی قبر پھٹی پڑی تھی اور اس میں دھواں نکل رہا تھا۔ اس قبر سے آگ نکل رہی تھی۔ وہاں اتنی تیز بارش ہوئی تھی کہ میرا وہاں کھڑا رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ کوئی مزدور بھی میری بیوی کی قبر کو بنانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ بڑی مشکل سے مجھے ایک مزدور ملا جس نے مجھ سے 4 گنا زیادہ پیسے لیے
और मेरी बीवी की कब्र पर मट्टी डाल दी। ये सब उस मजदूर ने दूर से खड़े होकर किया था। मैं घर पहुंचा तो मेरी हालत नहायत खराब हो चुकी थी। सबने मेरी हालत को देखकर बीबी से जुदाई का गम समझकर मुझे सहारा दिया और तसल्ली देने लगे, जबकि मैं हैरान था कि आखिर मेरी बीवी पर अल्लाह का अज़ाब क्यों आया था। वो इतनी नेक थी, मेरी नज़र में तो मेरी बीवी की ऐसी कोई गलती नहीं थी जो कि मुझे सोच सोच कर पागल कर रही थी कि मेरी बीवी की असल हकीकत क्या है। ये सोच सोच कर मेरा दिल फट रहा था। अपनी बीवी की कब्र के ऊपर आया अज़ाब मुझे धचका पहुंचा रहा था। हर मुश्किल हाल में मैं अपनी बीवी को साबिर और शाकिर देखा। मुझे ढूंढने में भी कोई खामी नजर नहीं आ रही थी। मैं इतना तो जानता था कि अल्लाह ना इंसाफ नहीं है। ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि मेरी बीवी की हकीकी से अल्लाह ना वाकिफ हो। मुझे हैरत और सदमा था कि मैं इतना अरसा अपनी बीवी के साथ रहकर भी उसे जान नहीं पाया। मुझे दुख ये भी था कि अगर मेरी बीवी कोई गुनाह कर भी रही थी तो काश के मुझे उस गुनाह का पहले ही पता चल जाता, ताकि मैं उसे उस गुनाह से रोक लेता और इस अज़ाब से बचा लेता। मैं पछतावे में मुब्तला था। मगर इन दिनों क्या चल रहा था, मेरा बेटा रातों के वक़्त कौन संभाल रहा था, मुझे कुछ खबर नहीं थी। मैं बस अपनी महरूम बीवी के लिए बेचैन था और अल्लाह से उसकी मगफिरत की दुआ करता रहता था। एक रोज़ फूफो अचानक मेरे पास आई और संजीदगी से बोली कि उन्हें मुझसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। मेरी फूफो ने मुझसे जो बात की वो मुझे एकदम गुस्सा दिला गई थी। मेरी बीवी को मरे हुए बड़ी मुश्किल से 21 या 20 रोज हुए थे। मेरी फूफो मेरी दूसरी शादी करना चाह रही थी। मैं फूफो से नाराज होने लगा कि उन्हें मेरी महरूम बीवी का एहतराम करना चाहिए। कम से कम इतनी जल्दी मुझसे शादी की बात नहीं करनी चाहिए थी, जबकि मैं ये सदमा अभी तक भूल नहीं पाया था। मैं अभी तक सदमे में था। फूफो ने बड़ी तहम्मुल से मेरी नाराजगी देखी और मुझसे कहने लगी कि मैं बूढ़ी हो गई हूँ, इसीलिए मुझे या मेरे बेटे को वो नहीं संभाल सकती, क्योंकि फूफो तो वाकई बीमार और कमज़ोर हो गई थी। उनकी बिनाई भी कम हो चुकी थी और मैं सच सोचकर परेशान होने लगा और थक हार कर मैंने अपनी फूफो की बात मानने का फैसला कर लिया और एक रोज़ काम पर जाने से पहले फूफो को जवाब दे दिया कि वो जैसा चाहती है, मुझे कोई एतराज़ नहीं। मेरे जवाब ने मेरे फूफो को खुशी से निहाल कर दिया था। मेरे जाते ही शायद उन्होंने पीछे तमाम तैयारियां शुरू कर दी थी। मैं जैसे ही काम से शाम को वापस आया, ये देखकर हैरान रह गया था। फूफो ने मेरे निकाह के लिए सारी तैयारियां मुकम्मल कर दी थी। मैं तो वैसे भी इस बात के लिए खुद को राजी कर चुका था। मैं खामोशी से निकाह खान के सामने बैठ गया। फूफो ने मेरा निकाह मेरी मरहूम बीवी की बहन से करवा दिया था। इस निकाह के बाद मैं बहुत ज़्यादा उदास था, अपने कमरे में बंद हो गया था। मुझे परेशानी थी कि ना जाने मेरी ये दूसरी बीवी अपनी बड़ी बहन की तरह समझदार और खुश मिजाज है या नहीं, और ये भी ना जाने वो मेरा घर कैसे संभाल पाएगी। मुझे नहीं लगता था कि जैसे मेरा दिल अपनी पहली बीवी से मुतमईन था, वैसे दूसरी बीवी से कभी मुतमईन हो पाऊंगा। मेरे वही मामलात थे। मैं सुबह सवेरे काम पर चला जाता, शाम के वक़्त घर लौट आता और अपने कमरे में बंद हो जाता। मेरी दूसरी बीवी ने बड़ी ही खामोशी से मेरा हर काम संभाल लिया था। मेरा कमरा भी अब बिल्कुल साफ सुथरा रहने लगा था। ना चाहते हुए भी मेरे दिल दिमाग ये बात सोचने लगा, और अजीब बात ये थी कि मैंने आज तक कभी अपनी दूसरी बीवी को नहीं देखा था। मैं नहीं जानता था कि वो कैसी लड़की है, क्योंकि मेरी पहली शादी पर भी उसने मुझसे पर्दा किया हुआ था। क्योंकि मेरी बीवी दीनी माहौलात की सबसे ज़्यादा समझ रखती थी, इसीलिए अपनी बहन का मुँह उसने पर्दा करवाया था, और वो पर्दा आज उसी लड़की से निकाह हो जाने के बाद भी कायम था। एक रोज़ मैं काम से जल्दी वापस आया
تو اپنے کمرے میں اپنی دوسری بیوی کو دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ وہ تو اپنی بہن سے بھی زیادہ خوبصورت تھی، مگر ایسا نہیں تھا کہ میں حسن پرست تھا اور مجھے اس کا حسن متوجہ کر رہا تھا۔ مجھے جس بات پر اس کی طرف متوجہ کیا تھا اس کے چہرے پر پھیلا سکون اور نرم تاثرات تھے۔ اسے دیکھ کر مجھے ایسا لگا تھا جیسے وہ اپنی بہن کی موت سے بھی خوش اور مطمئن ہو۔ یہ بات عجیب کیفیت میں پڑ گیا تھا اور اسے دیکھتے ہی مجھے غصہ آنا شروع ہو گیا۔ میں نے اس سے سوال کیا کہ وہ اتنی مطمئن کس بات پر ہے۔ میرا سوال یقیناً اس کے لیے عجیب اور غیر متوقع تھا۔ وہ حیران اور پریشانی سے مجھے دیکھنے لگی تو میں مزید بولا کہ اسے اپنی بہن کی موت کا افسوس ہی نہیں ہے، وہ اس کی جگہ لے کر کتنی خوش اور کیسے مطمئن میں نظر آ سکتی ہے۔ اس کی بہن جوانی میں موت کے منہ میں جا چکی تھی اور اس کی آخرت بھی جانے کیسے ہونے والی تھی، کیونکہ اس کی قبر میں آیا عذاب مجھے یاد آ رہا تھا اور وہ اس عذاب کو کس طرح جھیل رہی تھی۔ میں نے اپنی محروم بیوی کا یہ راز غصے میں بغیر سوچے سمجھے اس کی بہن کے سامنے بول دیا، مگر میری بات پر جب اس کے چہرے کے تاثرات بدلے تو مجھے اپنی غلطی کا احساس ہونے لگا اور میں چپ ہو گیا۔ میری دوسری بیوی کچھ دیر صدمے میں مجھے دیکھتی رہی، پھر بری طرح رو پڑی۔ میں اسے روتا دیکھ کر پگھل گیا تھا۔ روتے روتے وہ ایسی بات بولنے لگی جس نے مجھے تعقیب کر دیا۔ وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ مجھے یہی خوف تھا کہ بری بازی سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے گا اور اسے سخت عذاب دے گا، مگر وہ میری سنتی نہیں تھی۔ یہ سن کر میں تنگ رہ گیا، یعنی میری محروم بیوی کچھ ایسا کرتی تھی جس سے اس کی بہن بھی واقف تھی اور اسے روکتی تھی۔ جب میں نے اپنی بیوی سے تفصیل پوچھی تو وہ بربرا گئی اور بات بدلنے کی کوشش کرنے لگی، مگر میں نے سچ جاننے کے لیے انتظار کی۔ اس نے مجھے اپنی بہن کی اصلیت بتائی، جسے سن کر میرے ہوش اڑ گئے۔ اس نے بتایا کہ میری بہن واقعی ایک نیک لڑکی تھی، حافظ قرآن تھی اور حافظ قرآن ہونے کی وجہ سے ہر وقت قرآن پاک کی تلاوت کرتی رہتی تھی۔ ایک روز ہمارے محلے میں کسی بچے کو تکلیف ہوئی تو اس کی ماں کی پریشانی پر میری بہن نے جو بھی کچھ آیت پڑھی اس بچے کو پڑھ کر پھونک دی، جس سے اس بچے کو آرام آ گیا۔ اس واقعے کے بعد میری بہن بہت مشہور ہو گئی کہ ایک لڑکی ہے جس کے پاس بیماری اور تکلیف کی شفا ہے۔ اس کے بعد تو طرح طرح کے لوگ ہمارے گھر آنے لگے اور میری بہن تعویذات نام پر قرآن پاک کی آیت لکھ کر دیتی۔ وہ لوگ چند روپے دے کر چلے جاتے اور ہمارا گزر بسر ہونے لگا تھا، مگر مشکل حالات کے لیے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ اچانک ہمارے بھائی کا ایک گردہ فیل ہو گیا۔ وہ اسپتال میں زندگی اور موت کی کشمکش میں تھا۔ ہمارے پاس اس کے علاج کے لیے رقم بھی نہیں تھی۔ ہم بہت زیادہ پریشان تھے، دن رات روتے رہتے تھے۔ انہی دنوں ایک مرد میری بہن کے پاس آیا اور کہنے لگا کسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے، مگر وہ لڑکی شادی شدہ ہے۔ وہ چاہتا تھا کہ میری بہن ایسا تعویذ دے کہ لڑکی کی طلاق ہو جائے اور وہ اسے پالے۔ میری بہن نے انکار کر دیا کیونکہ یہ گناہ کا کام تھا، مگر جب وہ 1.5 لاکھ روپے دینے کا کہا تو میری بہن نے بھائی کو بچانے کے لیے نہ جانے کاغذ پر ایسا کیا لکھا کہ اس لڑکے کی خواہش پوری ہو گئی۔ ہمارے بھائی کا آسانی سے علاج ہو گیا۔ پھر تو ہر روز آئے دن ایسے ہی لوگ آنے لگے جو ناجائز مطالبے کے لیے تعویذات بنواتے تھے، ڈھیروں پیسہ پکڑا کر چلے جاتے تھے۔ ایک روز میں نے جب چھپ کر اپنی بہن کو وہ تعویذ بناتے دیکھا تو میرے سر پر آسمان گر پڑا، کیونکہ میری بہن قرآن پاک کی آیت الٹا لکھ کر دیتی تھی اور یہ کالا عالم تھا۔ میں دکھ سے پاگل ہو چکی تھی۔ بہن کو روکنے لگی، اسے سمجھانے لگی کہ وہ توبہ کر لے۔ وہ بولی اگر ایسا نہیں کرتی تو ہمارا بھائی کب کا مر جاتا۔ اس بات پر میں بہت زیادہ غصہ ہو گئی۔ بہن کو کہا کہ اس سے تو اچھا تھا ہمارا بھائی مر جاتا، مگر یہ حرام کام
तुम ना करती। जिंदगी मौत तो अल्लाह ताला के हाथ में है। अपनी बहन को मैं बहुत ज्यादा समझाती रही, मगर वो लालच में आ चुकी थी। वो इतनी नेक और रूहानियत पा चुकी थी, मगर उसने पैसों की लालच में सब कुछ गवा दिया। उसकी जिंदगी अच्छी थी, वो नमाज पढ़ने वाली थी, हर वक्त कुरान पढ़ती रहती थी, हर वक्त अल्लाह का जिक्र करती रहती थी। हत्ता कि उसकी शादी हो गई, मगर उसने वो गुनाहों कबीरा कभी ना छोड़ा और पैसा कमाती रही। मैं सब सुन रहा था। मेरी बीवी बोल रही थी कि मैं डरती थी कि अल्लाह ताला नाराज हो गया तो तौबा की मोहलत दिए बिना ही मौत दे देगा और सख्त आज़ाब में मुब्तला कर देगा, और मेरा कहा सच हो गया। मैं गुमसुम हो गया। मैं अपनी बीवी को इतना नेक समझता रहा और वो सिर्फ दुनियावी पैसों की लालच में इतना बड़ा गुनाह कर रही थी, और मेरे सामने बैठी मेरी दूसरी बीवी उस जैसी हाफिजा ना होने के बावजूद अल्लाह का खौफ रखती थी। अल्लाह ताला ने मुझे अब असल में नेक बीवी से नवाज दिया था। काला इल्म करने वाले और करवाने वाले दोनों के लिए अल्लाह के वहाँ सख्त आज़ाब है। कभी भी किसी पर इतनी शदीद बीमारी में भी इस गुनाह का मुर्तकिब नहीं होना चाहिए, क्योंकि हो सकता है इस बीमारी के बाद जब मौत आए तो उसको कभी भी आज़ाब से निजात ना मिले। अल्लाह अकबर। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें ऐसे तावीज़ात और जादू टोने से बचाए और ऐसे गुनाह करने से हमारी हिफाजत फरमाए।